अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आयत नंबर 91 सूरह अनाम शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बादु फाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। तो आयत वमा क़दरुल्लाह हक़्क़ क़द्रिही, नहीं उन्होंने कदर जानी अल्लाह की जैसे कि उसकी कदर करनी है। इज़ क़ालू, जब उन्होंने कहा, मा अंज़लल्लाहु, नहीं नाजिल किया अल्लाह ने, अला बशरिम मिन शैइन, किसी बशर पर कुछ भी, किसी इंसान पर कुछ भी। यानी कि कदर का एक मतलब होता है अंदाज़ा लगाना। अ, हमारे उर्दू में कदर का दूसरा मतलब हम एक तरह से उन्होंने उसकी कदर नहीं की। मतलब उन्होंने जितनी उसकी जैसी उसकी इज्जत करनी चाहिए थी या जो वो डिजर्व करता था, जो वो हक रखता था, वो हक हमने नहीं दिया, तो उसको हम कहते हैं कि कदर नहीं की। तो ऐसे ही इसका भी माना है कि अंदाजा करना, या मतलब क्या है, अल्लाह ताला की सही मारिफत का हासिल करना, अल्लाह की शान, उसकी अजमत, उसकी कुदरत को पहचानना। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, वमा कदरुल्लाह, नहीं उन्होंने अल्लाह की मारिफत हासिल की। यानी कि अल्लाह हर शय पर कादिर है, वो खालिक है, वो रज़्ज़ाक है, वो रब है। रब में तो सारे माने आ जाएंगे ना, कि वही पैदा करता है, फिर वही परवरिश करता है। यानी कि पूरा मैनेजमेंट, ये दुनिया को पैदा करने के बाद अब इसका जो एक मैनेजमेंट है कि कहाँ पर क्या हो रहा है, जो कुछ भी सारे कायनात में चल रहा है, ये पूरा जो है अल्लाह की ही अथॉरिटी में है, अल्लाह की ही कंट्रोल है इस पर। तो वो रब के माने में आ जाता है। तो अल्लाह को अपना रब इन्होंने सही से समझा ही नहीं, पहचाना ही नहीं। तो यही बात यहाँ पर किसकी बात हो रही है, ये तफसीर में हम देखें तो दोनों ही की बात हो रही है, यहूदियों की, कि क्योंकि यहूदियों का भी मामला क्या था हमेशा से, कि जब मूसा अलैहिस्सलाम बात करके आए हैं अल्लाह ताला से, तो कहते हैं कि हमें अल्लाह को ज़ाहिरन देखना है। और फिर जब अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम के बाद भी जब कई अंबिया आए, तो उनके साथ भी इन्होंने उनके मैसेज को झुटलाया और कत्ल किया। और इसके बाद में इनकी किताबों में जो कुछ था उसको इन्होंने हराम को हलाल, हलाल को हराम कर दिया। यानी कि इनके अंदर अल्लाह ताला की सही मारिफत ही नहीं थी। अल्लाह ताला से जो मोहब्बत, जो खौफ होना चाहिए था, वो इनके अंदर था नहीं। और दूसरा, ये हमेशा इनका ये कहना रहता था कि ऐसा कैसे हो सकता है कि बशर पर नाजिल किया जाए, कि बशर पर वही नाजिल हो रही है। ये खुसूसन मुशरिकाने मक्का कहते थे। कि यहूदियों को तो फिर भी अंदाजा था कि जैसे मूसा अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला ने किताब नाजिल की, ये मुमकिन है कि अल्लाह ताला एक इंसान को चूज करे, एक बशर को चूज करे वही नाजिल करने के लिए। लेकिन ये जो मुशरिकाने मक्का थे, क्योंकि ये अहले किताब नहीं थे, तो इनके अंदर बात यही आ रही थी कि अल्लाह ताला को नाजिल करना होता तो किसी फरिश्ते को नाजिल करता, किसी फरिश्ते को उतारता, कोई फरिश्ता लेकर आकर हमें देता। तो इस तरह से इन्होंने जब सवालात किए, तो इसके लिए अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इन्होंने अल्लाह ताला को पहचाना ही नहीं, अल्लाह ताला के मारिफत इन्हें हासिल ही नहीं है। और कहते हैं कि किस तरह से अल्लाह ने एक इंसान पर इसने नाजिल कर दिया वही को। कुल मन अनजल किताब अल्लज़ी जा बिही मूसा। तो क्योंकि यहूदियों का भी ये सवाल होता था, तो फिर अल्लाह ताला इन्हें समझा रहे हैं कि किसने उतारी, पूछो इनसे कि किसने उतारी किताब, वो जो लेकर आए थे मूसा अलैहिस्सलाम। जो वो किताब की तारीफ में क्या अल्लाह ताला बयान करें कि वो किताब कैसी थी, नूर, वो हुदन, एक रोशनी थी, यानी कि हक और बातिल को बताने वाली थी। और हुदन, हिदायत। अब एक तो हो गया कि आपकी नॉलेज में आ गया कि ये सही है या गलत है। अब उसके बाद में उसको अमल किस तरह से किया जाए, यानी कि अल्लाह ताला ने तो बता दिया कि ये जन्नत का रास्ता है, ये जहन्नुम का रास्ता है। अब नेक्स्ट क्या है, उस जन्नत को जाने के लिए हमें क्या अमल करना है, वो हिदायत है। तो ये इस तरह से यहाँ पर किताब की तारीफ, हालांकि कुरान को भी यही कहा जाता है ना, नूर हुदा और फुरखान।
تو روشنی میں کیا انسان دیکھتا ہے کہ یہ حق ہے یہ باطل ہے، اور پھر ہدایت کیا ہے، پھر اس کو پریکٹیکلی کرنا کہ کیا عمل کریں کہ وہ حق کو حق پر چلنے کے لیے اسے کیا اپنانا چاہیے، کیا ریجیکٹ کرنا چاہیے، کس راستے کو اسے اختیار کرنا ہے، کس راستے سے اسے بچنا ہے، یہ سارا جو ہے ہدایت ہے۔ تو تجعلونہ قراتیسا، تجعلو تم نے کر دیا اس کو قراتیسا، یہ کسے کہا جا رہا ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کی قوم کو۔ موسیٰ علیہ السلام تو ایسی کتاب لے کر آئے جو ایک نور تھی، ہدایت تھی لوگوں کے لیے، تمام لوگوں کے لیے، یعنی کہ اس وقت کی ان کی تمام قوم کے لیے۔ تجلونہ، تم نے کیا کر دیا اس کو قراتیسا، ورق ورق، یعنی کہ اس کو ایز اے ہول، جیسی سالم ایک کتاب آئی تھی اس کو ایز اے کتاب تمہیں لینے کے بجائے کیا کیے، اس میں جو تمہیں پسند تھا، جو تمہیں کنوینئنٹ تھا، جس میں تمہارے لیے آسانی تھی، جس میں تمہیں فائدہ تھا، اس کو لے لیا، اور جس میں تمہارے لیے تھوڑی مشکلات تھے، جس کو تمہارا نفس ناپسند کر رہا تھا، جس میں تمہارے نفس کو بات گران گزر رہی تھی، اس کو تم نے چھوڑ دیا۔ تو اس کو یہاں پر کس طرح سے بیان کیا گیا؟ ورق ورق، تم نے اس کو ورق ورق کر دیا، یعنی کہ اب کتاب نہیں رہی، ہم پوری کتاب پر عمل نہیں کر رہے، تھوڑی ادھر سے تھوڑی ادھر سے، تو اس کو ورق ورق کر دیا۔ تو یہی حالت امت محمدیہ کی بھی ہے۔ تبدونہا، تم ظاہر کرتے ہو اس کو، وتخفون کثیرا، اور تم چھپاتے ہو کثیرا، بہت سا، یعنی کہ کتاب میں جو معلومات ہیں، جو ہدایتیں ہیں، اس کو تم کیا کرتے تھے، یعنی کہ جو کتاب پڑھ رہے تھے، جب ان سے امی لوگ آ کر پوچھتے جو کتاب نہیں پڑھتے تھے، کہ کتاب پڑھنا نہیں آتا تھا، تو ان پر تم کیا کرتے تھے؟ کچھ باتیں ظاہر کرتے، کچھ باتیں تم چھپا دیتے۔ تو یہ بھی کیوں ہوتا؟ اپنے فائدے کے لیے۔ اب مثال کے طور پر کوئی علم والا انٹرسٹ، یا کیا کہتے ہیں، انٹرسٹ، سو چھ کیوں بھول گئی میں، انٹرسٹ کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ سوری، یاد نہیں آ رہا۔ تو انٹرسٹ کا جو معاملہ کرتا تھا، بزنس جو کرتا تھا، وہ جی کسی نے مدد کی میری، ہاں سود، سود کا معاملہ جی جی، جزاک اللہ خیر۔ تو وہ سود کا معاملے کو جو ہے اپنا بزنس کوئی بنایا ہوا تھا، تو اس کے لیے کیا تھا، اس کو کوئی آ کر پوچھتا کہ سود کے معاملے میں کیا تاکید آئی ہے کتاب میں، تو وہ فوراً کیا کہہ دیتا کہ نہیں، اب جیسے کہ آج کے وقت میں ریسنٹلی دیکھ رہی تھی کہ جو اب اس وقت میں بھی کیا لوگ کہہ رہے ہیں کہ سود پر پیسہ لینا حرام ہے، سوری، پیسے کو سود پر دینا، قرض دینا، میں قرض دے رہی ہوں کسی کو سود پر، تو وہ حرام ہے، لیکن میں جا کر سود پر قرض لوں تو اس کی اجازت ہے۔ تو یہ کیا ہو گیا، آگے معاملے کو ہم نے ڈیفر کر دیا، پورا سود کا معاملہ۔ اب دیکھیں، میں سود پر پیسہ دوں گی نہیں، یعنی کہ کوئی سود پر پیسہ لینے والا بچے گا نہیں، تو کوئی سود پر پیسہ کیسا دے سکتا ہے بھلا؟ ٹھیک ہے نا؟ تو اللہ نے سود کو کینسل کر دیا، لیکن مومنوں کو فوراً ہی اسی چیپٹر میں تاکید کیا آئی کہ بہت زیادہ انفاق کرو، زکوٰۃ دو، اور تم کیا کرو، اللہ کی راہ میں تم انفاق کرو، اور اپنے ان لوگوں کو تم خصوصاً مدد کرو جو لپک لپک کر نہیں پوچھتے ہیں۔ تو تمہارے پاس جو کچھ بھی زیادہ ہے اس پر کس کا حق ہے؟ والدین کا، کلوز ریلیٹیوز کا، یہ سارا اللہ تعالیٰ نے ہمیں تربیت دی ہے۔ ہمیں بس یہ نہیں کہہ دیا کہ سود حرام ہے، اس کے بعد یہ بھی کہا ہے کہ اب سود لیں گے، سود پر قرض، ٹھیک ہے، سود پر جو پیسہ دے رہا ہے وہ تو آلریڈی مالدار ہے، اس کا پرابلم نہیں ہے، اب جن کو ضرورت ہے، جو تنگ دست ہے، اب اس کو قرض چاہیے، تو کوئی سود پر بھی نہیں دے رہا ہے، تو پھر اس کا کیا بنے گا؟ تو اب کیا سلوشن کیا ہے؟ تو جو سود پر پیسہ دے رہا تھا اسی کے لیے وہاں پر کیا آ گئی، انسٹرکشن آ گئی کہ تم قرض دو لیکن سود پر نہیں، یعنی کہ جن کے پاس پیسہ زیادہ ہے وہ دوسروں کی
वैसे तो इन्फाक भी कर सकता है। अब कोई मेरा रिश्तेदार है, अब वो बीमार है मिसाल के तौर पर, अल्लाह ना करे कि कोई बीमार हो, जनरल सी बात कह रही हूँ कि कोई बीमार है, उसको पैसे की जरूरत है अचानक से, कि उसे 10,000 चाहिए। अब वो आकर मुझे पूछ रहा है कि मुझे 10,000 चाहिए। ठीक है, मैं 10,000 में अकेली ना दूं। अब मैं कम से कम इतना कर सकती हूँ क्योंकि रिलेटिव्स तो क्लोज इसीलिए रहते हैं ना, कि एक दूसरे को वो बात कर सकें, अपना मसला बता सकें, मसले का हल निकाल सकें। एक भाई है, टोटल 4 भाई हैं मिसाल के तौर पर, तो एक भाई मुश्किल में है तो 3 लोग मिलकर उसकी मदद क्यों नहीं कर सकते, कर सकते हैं ना। तो ऐसे ही चाहे बहन हो, कोई भी क्लोज रिलेटिव हो, अब कोई मुझे अप्रोच करता है कि मुझे इतने पैसे की जरूरत है, 15,000 की। अब मुझे लग रहा है कि 15,000 में कैसे दे दूं इसे। सबसे पहले तो जब खर्च हम देते हैं तो 15,000 हम इन्फाक भी कर सकते हैं अल्लाह के ताला के नाम पे। अगर फिर भी मुझे लग रहा है कि 15,000 में अल्लाह के ताला के नाम पे ही सही में सदका करना मेरे लिए मुश्किल मालूम हो रहा है, तो मैं क्या कर सकती हूँ, चले 5,000 में उनको इन्फाक पे दूं। वो भी मुश्किल हो रहा है, मुझे लग रहा है कि मैं इतना पैसा इन्फाक करना ही नहीं चाहती, तो ठीक है 15,000 में खर्च दे दूं। ठीक है बहन, आप ले लें 15,000, फिर आपको जब सहूलत हो तो 5-5 हजार करके वापस लौटा दें। सोल्यूशन तो है। तो जब ये सोल्यूशन है तो फिर जो हजरत कह रहे थे, जो सो कॉल्ड सम स्कॉलर, उनका नाम भी पता है मुझे लेकिन मैं यहाँ पर अब डिस्क्लोज नहीं करना चाहती, जो ये कह रहे हैं कि कर्ज सूद पर ले सकता है, कर्ज सूद पर दे नहीं सकता, वो हराम है। मतलब वेयर इज द सोल्यूशन? अगर से सूद पर कर्ज देने वाले को अल्लाह ताला ने हराम कहकर मना कर दिया है, तो फिर ये जाकर सूद पर कर्ज कैसे लेगा? आई मीन जनरली पूरे सिस्टम को ही हम सही कर दें तो जाकर लेने वाले को अब दूसरी जगह ओपन है डोर, कर्ज सूद पर ही जाके वो बैंक से ले रहा है। मिसाल के तौर पर मुसलमान भाई ने देना मना कर दिया, तो इसके लिए जो है जाकर, अब मुसलमान भाई के भी दिमाग में क्या चल रहा होगा, ठीक है मुझे, मेरे लिए गुनाह है, मैं इंटरेस्ट पर नहीं दे सकता, मैं नहीं दूंगा, लेकिन बैंक तो है ना, ये फलां भाई जो नॉन मुस्लिम है वो तो देगा, या जो अल्लाह ताला के हुक्म को नहीं मान रहा है वो देगा, उसके पास जाकर ले लो। कह देंगे ना लोग, नहीं नहीं मेरे लिए तो मुश्किल है, देखिए हम बैंक बैंक से आप लोन ले लें, रास्ते बताएंगे। अब अगर हराम है और वो भी चला जाएगा, अब ओवरऑल हम देखें कि हर सूद पर कर्ज लेना हराम है हम कहेंगे, तब ये भाई जाए कहाँ, या जो जरूरतमंद है वो जाए कहाँ? तो वो ऑब्वियसली आएगा, जो अपने रिश्तेदार हैं उन्हें बताएगा अपना मसला, तो चार, एक रिश्तेदार नहीं कर पा रहे तो 4 रिश्तेदार मिलकर उसकी मदद करें। ऐसे मौकों पर खुसूसन जो है साथ आना चाहिए, ओपनली पूछना चाहिए आपको। अपने एक जो तंग दस्त रिश्तेदार होता है उसकी हालत हमें पता होनी चाहिए, नहीं तो भी मालूम कर लिया करेंगे क्या क्या मसला चल रहा है। अम, वो अगर खुलकर बात करें उनसे, बल्कि आप इस तरह से उनसे बात करें कि उनकी कोई मुश्किल है तो वो तब तब आपसे शेयर करें। ये यानी कि एक दूसरा मसला भी हो जाता है कि जब हम देने वाले होते हैं तो सामने वाले भी बहुत ज्यादा लेने वाले बन जाते हैं, कोई मसला है भी नहीं तो मसला लेकर आएंगे, ये भी मसला होता है। लेकिन थोड़ा हम, इंटरनेट कनेक्शन का कुछ इशू चल रहा है, चला गया यह है, चले। तो ये भी मसला होता है कि सामने वाले भी बेझिझक आते हैं, जहां पर जरूरी नहीं होता वहां पे भी मांगने लग जाते हैं। तो वहां पर हम ये कर सकते हैं ना, कि वो 15,000 मांग रहे हैं तो हम कम से कम 5,000 ही दे दें। ये के लिए हमारे हमें देने के लिए गिरां गुजरा, यानी कि ऐसे रिश्तेदार के लिए कह रही हूँ जो ऐसे ही कोई ना कोई लेकर आ जाता है मसला, हालांकि होता नहीं इतना बड़ा मसला, या फिर आदत सी कर लिया है। तो बस उसे ये देखें कि 15,000 मांग रहे हैं तो 5,000 दे दें, आप अकेले देने की बजाय और 3-4 लोगों को, आपके भाई हैं या बहन हैं जो वेल टू डू हैं, उनसे थोड़ा बात कर लें कि फलां रिश्तेदार, उनसे भी कई बार ना वहीं पे रुक जाते हैं लोग। जैसे आप कहेंगे ना कि हाँ मैं और 2-3 लोगों को भी इन्वॉल्व करूंगी इसमें, तो अगर उनकी जो जरूरत सही नहीं है तो वो मना भी कर देंगे, नहीं नहीं छोड़ दें, आप कर सकेंगे तो आप करें, नहीं तो छोड़ दें। वहां पे भी वो कह देंगे कि नहीं आप करें या फिर छोड़ दें।
اگر واقعی میں اس کی ضرورت ہے، اگر آپ کہیں گے کہ میں اور 3 4 لوگوں کو بھی ساتھ میں لے لوں گی، اپنے بھائی کو بھی، اپنے بہن کو بھی، جو بھی رشتہ دار ہیں ویل ٹو ڈو کے، وہ دینے کے لیے راضی ہو سکتے ہیں، اگر انہیں واقعی میں اس پیسے کی ضرورت ہوگی تو وہ کہیں ہاں آپ کچھ بھی کریں لیکن مجھے دے دیں، تو ان کے اس رویے سے بھی ہمیں پتہ چل جائے گا کہ واقعی میں یہ ضرورت مند ہے یا نہیں۔ تو وہ بھی کر لینا چاہیے ہمیں کہ سامنے والا 15,000 مانگ رہا ہے تو اسے یا تو قرض دیں، قرض کے بیسس پر دیں، دل میں نیت رکھیں، اگر واقعی میں آپ ویل ٹو ڈو ہیں کہ 15,000 آپ ایسے ہی انفاق کر سکتے ہیں، تو تب بھی میں کہتی ہوں کہ سامنے والے کی خودداری کو برقرار رکھیں، آپ کہیں کہ ہاں آپ قرض لے لیں پھر مجھے لوٹا دیں، اگر سامنے والا اتنا تھوڑا آپ کو لگ رہا ہے کہ وہ واپس کر سکتا ہے۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ وہ کہنا بیکار ہوتا ہے کہ آپ واپس دیں، مانگنے میں بھی شرم آتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنا دیا ہے تو ایک کم دست سے آپ کہہ رہے ہیں کہ واپس دیں مجھے۔ ہاں، 15,000 دینے میں آپ کو مشکل لگ رہی ہے تو آپ اتنا کر سکتے ہیں کہ اور 3 4 رشتہ داروں کو ملا لیں، انڈیویجلی 3,000 یا 4,000 ڈال کے اس کو 15,000 بنا کے اس کو دے دیں۔ یعنی کہ کئی راستے ہیں سود سے بچنے کے لیے، لیکن ہم خود اس کے اگین کوئی اور راستہ، ایسا راستہ ویسا راستہ نکال کر کہہ دیں کہ یہ جائز ہے وہ جائز ہے، یہ اگین کیا ہے؟ گناہ ہے۔ خیر، ایک مثال دینا چاہ رہی تھی لیکن بات لمبی ہو گئی، ایسے بہت ساری چیزیں مل جائیں گے ہمیں جہاں پر قرآن ہمیں ایک راستہ دکھا رہا ہے، لیکن ہم نے اس کو کیا کر لیا ہے؟ اپنی کنوینئنس کے حساب سے، نہیں یہ کر سکتے ہیں، نہیں وہ کر سکتے ہیں، یہ ٹھیک ہے وہ جائز ہے، خود سے ہم نے یہ سارا کچھ بنا لیا ہے۔ یہ کیوں بتا رہی تھی میں تبدو نہ ہو تخفونا کے لیے اتنا سارا میٹر، کہ لوگ جب اپنے فائدے کے حساب سے جو ہے آیتوں کو توڑ مروڑ کر جو ہے پیش کر دیتے ہیں، کیونکہ خود کو بچنا ہوتا ہے۔ اب مثال کے طور پر جو تبدو نہ ہو تخفونا کے لیے ایک مثال تفسیر میں ہی آئی ہوئی ہے کہ رجم کی پنشمنٹ کو جو ہے انہوں نے چھپایا ہوا تھا، کیونکہ اب وہ گناہ ان کے معاشرے میں ایک عام سا تھا، زنا کا، تو انہوں نے رجم جیسی سخت پنشمنٹ اگر رکھیں گے تو پھر وہ گناہ سے یہ بچنا ہوگا انہیں، لیکن یہ گناہ اتنا عام سا انہوں نے کر لیا تھا، تو اب کیا کرتے؟ وہ رجم والی آیت کو چھپا دیتے، کہتے کہ ہاں یہ زنا کرنے والے کو بس منہ کالا کر کے گدھے پہ اس کی سواری کریں گے، یعنی کہ خود سے اس کو انہوں نے چینج کر لیا تھا۔ تو تبدو نہ و تخفون کثیرا، بہت سارا چھپاتے تھے۔ تو ایسا ہی معاملہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا ہوا تھا، تو جو یہودی تھا وہ اپنی کتاب میں اس آیت پر جہاں پہ رجم کی بات ہو رہی تھی وہاں پر انگلی رکھ کر وہ پڑھ رہا تھا، تو ساتھ میں کوئی صحابہ تھے، مجھے نام اس وقت یاد نہیں ایگزیکٹلی بتانے کے لیے، لیکن انہوں نے کہا کہ اپنی، شاید علی رضی اللہ عنہ، پھر بھی ہو بھی سکتا ہے کہ میں غلط ہوں تو اس لیے مینشن ہی نہ کروں تو بہتر ہے، تو صحابہ کہتے ہیں کہ اپنی انگلی وہاں سے ہٹاؤ، تو وہ جب ہٹاتے ہیں تو وہاں پر وہ رجم کی آیت پائی جاتی ہے۔ تو اس طرح سے انہوں نے بہت ساری چیزوں کو کیا کہتے ہیں، جو اپنے لیے پسندیدہ ہیں یا جو ان کے لیے ضروری ہے اس سب کو انہوں نے رکھ لیا، جو انہیں لگ رہا تھا کہ یہ ہمارے لیے تھوڑے چیلنجز ہیں اس میں، اس عمل کو، اس حکم پر عمل کرنے کے لیے، تو ان چیزوں کو چھپا دیتے تھے۔ اور یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی بارے میں جو ان کی کتاب میں علامتیں آئی تھیں، خوشخبری آئی تھی ان کے لیے، جو بھی ان کی صفات بیان کیے گئے تھے، جب کچھ امتی آ کر امی لوگ جو کتاب پڑھنا نہیں جانتے تھے، وہ آ کر جب پوچھتے کہ یہ جو اپنے آپ کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آپ کو رسول بتا رہے ہیں، کہ کیا واقعی اللہ کے رسول ہیں؟ تو یہ انہوں نے حالانکہ ان کو پہچان لیا تھا، یعرفون، جو ہم سورہ بقرہ میں ہم نے پڑھا کہ وہ انہیں اچھے سے پہچان لیے تھے، جیسے کہ انہوں اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں، لیکن پھر بھی جب کوئی آ کر پوچھتا تو کیا کہہ دیتے کہ نہیں نہیں یہ اللہ کے رسول نہیں ہے۔ تو یہ کیوں چھپا رہے تھے؟ کیونکہ جیسے کہ جو منافقوں کا سردار عبداللہ بن ابی مدینے کا، جو سردار بنتا بنتا رہ گیا، اب اس کی اہمیت کم ہو گئی، اب جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے وہاں پہ گئے ہیں تو ہر کوئی آپ ہی کی تعظیم کر رہا تھا، آپ ہی کے آگے پیچھے گھوم رہا تھا۔ تو یہ والا معاملہ یہاں پہ بھی ہوتا، مکے میں بھی، کہ جیسے یہ لوگ کہتے کہ ہاں یہ اللہ کے رسول ہے، تو پھر وہ قریش کا قبیلہ، پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیونکہ قبیلوں کا بھی آپسی کمپٹیشن چل رہا تھا،
تو یہ جیسے کہتے کہ ہاں یہ اللہ کے رسول ہیں، تو ان کی جو ہے عزت کم ہو جاتی، پھر ان کی کرسیاں چلے جاتی، پھر ان کو کوئی حاکم نہیں بناتا، پھر انہوں نے جتنے بھی اپنے فائدے کے لیے جو انصاف نا انصاف برائبری کا یہ سارا معاملہ، جو سود کا معاملہ، سب جو انہوں نے کر رکھا تھا وہ سارا بند ہو جانا تھا۔ تو آج بھی اسلام سے ہی ہر ایک کو مشکل کیوں ہے، پریشانی کیوں ہے؟ کیونکہ اسلام جیسے جتنا وہ پھیلے گا، ان کی جو انڈسٹری ہے، ان کے جو بزنسز ہیں، ان کا جو پورا اکنامک سسٹم ہے، پورا جو ہے ختم ہونا ہے، جو حرام پر بیسڈ ہے۔ کیا کچھ آج کل حرام پر نہیں چل رہا ہے؟ سب کچھ انٹرٹینمنٹ سے لے کر ان کے آ، بہت سارے جو الکوہل ہے، جو بڑے بڑے بزنسز ہیں، وہ سارے جو ہے ختم ہو جانے ہیں۔ تو اس وجہ سے انہیں جو ہے اسلام سے چڑ ہے، اور لوگوں کو اسلام کی طرف آنے سے روکنے کے لیے اسلام کو بدنام کرنے کی یہ کوشش کرتے رہتے ہیں۔ وہ علم تم معلوم تعلم، اور سکھایا تمہیں جو تم نہیں جانتے تھے، انتم ولا آباکم، نہ تم جانتے تھے اور نہ ہی تمہارے باپ دادا۔ تو کہہ کہہ دیجئے اللہ، تم مظہر ہوں، پھر انہیں چھوڑ دیں، یعنی کہ کس نے سکھایا تمہیں؟ اللہ تعالیٰ نے سکھایا، پھر کہہ دیں یعنی کہ اللہ پھر انہیں چھوڑ دیں، یعنی کہ بتا دیں انہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو پہلے موسیٰ علیہ السلام کی طرف کتاب نازل کیا، اب میرے طرف نازل کیا۔ اب وہ سمجھیں تو سمجھیں، نہیں تو آپ کیا کریں؟ ثم ذرہم فی خوضہم یلعبون، پھر انہیں چھوڑ دیں گے وہ اپنے بےہدہ خوض، یعنی کہ بےہدہ شغل یا بیکار، جس میں کوئی فائدہ نہیں ہے، دنیا کا یا آخرت کا کوئی فائدہ نہیں، یلعبون، وہ کھیلتے رہیں۔ آج کا سب سے بڑا خوض کیا ہے بتائیں آپ؟ ہمارے موبائلز، ٹی وی، ڈرامز، جس میں نہ ہمارے دنیا کا فائدہ ہو رہا ہے، نہ ہمارے لیے آخرت کا کوئی فائدہ ہم کر رہے ہیں۔ فون آپ یوز کر رہے ہیں، وہاں پر سے آپ ایسے ویڈیوز دیکھ رہے ہیں جس سے آپ کا علم بڑھ رہا ہے، تو دین اٹ از فائن۔ ٹی وی بھی آپ ایسا پروگرامس دیکھ رہے ہیں جس میں آپ کو آپ کا کوئی فائدہ ہو رہا ہے، چاہے دنیا کا ہو یا آخرت کا، دین دیٹ از آلسو فائن۔ بٹ بس بیٹھ کر اس پر گھنٹے گزارنا، ڈرامے، سٹوریز، سیریلز، یہ جو ہے یہاں پر وہ اگین جو ہے اس طرح کا بن جائے، خوضہم یلعبون۔ کتنے ہی لوگ ہیں جو ایک کلاس اٹینڈ نہیں کرتے، یا قرآن کھول کر نہیں پڑھتے، جبکہ وہیں پر آدھا گھنٹہ انہوں نے واچ کیا ہوگا ڈراماز، لیکن 10 منٹ کے لیے قرآن پڑھنے کے لیے کہیں تو اس وقت انہیں ریئلائز ہوگا کہ نہیں نہیں، میں بہت بزی ہوں، بہت سارے میرے کام رکے ہوئے ہیں، ابھی تو مجھے کام کرنا ہے، قرآن بعد میں پڑھ لیں گے، نماز بھی بعد میں پڑھ لیں گے، یا نماز میں بھی صرف فرض پڑھیں گے، سنت نفل کو رہنے دیں گے۔ تو یہ کیا کر لیا ہم نے؟ آگے خوضہم یلعبون والے کیٹیگری میں آ گئے ہیں۔ تو اللہ سے حفاظت، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے اس طرح کے بیکار مشغولوں میں۔ ہر لمحہ ہم دیکھیں کہ کوئی نیکی ہم کما رہے ہیں، کچھ نہیں تو اپنی زبان پر ذکر ہی جاری ہو، کچھ نہیں تو اپنی زبان کو خاموش ہی رکھ لیں، کسی کو طنز طعنہ کرنے کے بجائے خاموش ہی رکھ لیں، یا بس خیریت پوچھنے کے لیے کال تک کیا، لیکن اب فلاں تھرڈ پرسن، سیکنڈ پرسن کی تھرڈ پرسن جو غائب ہے اس پرسن کے بارے میں بات شروع ہوئی، اب پھر اس کی اچھی برائیاں ہم بولنا شروع کر دی، یعنی کہ پھر اگین 10 منٹ جو ہے ہم نے ایسے ہی گناہ کما لیا۔ تو ایسے ہی ہر جگہ جو ہے کسی رشتہ دار سے ملنے گئے، وہاں بیٹھے بات کر رہے، پھر کسی کا ٹاپک آ گیا، پھر اس کے بارے میں اس کی غیبتیں شروع ہو گئی۔ تو یہ اپنے آپ کو بچا کر رکھیں، شیطان تو ہر جگہ رہے گا، ہر جگہ وہ کوشش کرے گا کہ کسی طرح سے ہم سے گناہ کروائیں، تو ہمیں اس سے بچنا چاہیے، اور اپنے وقت کو، چاہے زبان، آنکھ، ہمارے آنکھ، کان، سب کو جو ہے کہ کوئی نیکی کمانے میں لگائیں۔ ہمارے ذہن میں یہ بات چلتی رہے کہ ہم یہاں پر بیٹھے ہیں، کسی رشتہ دار سے بھی ملنے گئے ہیں، تو ہماری نیت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ، اللہ تعالیٰ تو پسند کرتا ہے کہ ہم رشتوں کو نبھائیں، رشتوں کو قائم رکھیں، تو اس لیے ہم ان سے ملنے جا رہے ہیں۔ اب وہاں بیٹھنے کی اتنی دیر بھی آپ کے ذہن میں رہے کہ یہاں پر میں نیکی کمانے کے لیے آئی ہوں، یہاں سے مجھے کوئی گناہ کر کے نہیں اٹھنا ہے۔ فون بھی لینے سے پہلے آپ تھوڑا اپنے آپ کو مینٹلی پروگرام کر لیں کہ فون کے دوران میں نے فون اس لیے کیا ہے، یا رشتہ دار کا فون اس لیے میں ریسیو کر رہی ہوں کیونکہ رشتہ دار ہے، بات کرنا بھی نہیں کہ ہے اللہ میں تیری خاطر میں 10 منٹ بھی اپنے رشتہ دار سے بات کر رہی ہوں۔ اب اس دوران مجھے کوئی غیبت کر کے اپنی نیکی کو ضائع نہیں کرنا ہے۔
अभी नमाज का वक्त आने से पहले आप पहले से मेंटली प्रिपेयर होंगी कि 20-25 मिनट, जैसे जोहर की नमाज है 20-25 मिनट है, सुन्नत भी पढ़नी है मुझे, फर्ज भी पढ़ना है, तो 20-25 मिनट मुझे रखना है, तो इसके लिए मुझे काम क्या है, पहले जल्दी जल्दी मुझे काम खत्म कर देना है। अब ये नहीं कि काम हम स्लो करें, इधर बैठे उधर बैठकर गुजारें। अभी नमाज पढ़ने के वक्त में हमें रियलाइज हो कि नहीं मेरी कुकिंग लेट हो रही है, नहीं बच्चे आने वाले हैं, नहीं फलां काम रह गया है, तो अब नमाज में सारा कुछ माइनस, नमाज की चोरी, कि जल्दी जल्दी से रुको सजदे किए भाग गए। नहीं, ये हमें हर घड़ी हर थोड़ी देर के बाद में हमें अपने माइंड को प्रोग्राम करते रहना है कि हमें सिर्फ नेकियां कमाना है, गुनाहों से बचना है। कहाँ कहाँ पर हमसे नेकियां आ, कम होने के चांसेस हो सकते हैं, कहाँ कहाँ गुनाह कमाने के चांसेस हो सकते हैं, उसको पहले से स्टडी करते रहें। फिर उसके लिए अपनी थोड़ी तरबियत करते रहें, अपने माइंड को प्रोग्राम करते रहें और अपने काम पर फोकस रहें। यानी कि मैं यहाँ पर अपने दोस्त से बात कर रही हूँ, मुझे किसी की गीबत नहीं करनी है। यहाँ पर मैं अपने रिश्तेदार से मिल रही हूँ, ये जरूर उसके बारे में कोई टॉपिक आएगा, लेकिन मुझे किसी की गीबत नहीं करनी है। ये हम थोड़ा ना अपने आप को बार बार, अच्छा ये वक्त मैं यहाँ पर जाया करती हूँ, इसके बजाय मुझे कुरान पढ़ना है, ये हम बार बार अपने आप को ट्रेन करेंगे तो फिर जाकर अपनी आखिरत के लिए कुछ कमा पाएंगे। बस अल्लाह ताला हम सबसे कबूल फरमाए जो भी छोटी बड़ी नेकी हमसे होती है। अगली आयत आप में से कोई पढ़े। जी पर हाँ पढ़े। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अभी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी खैरियत क्या अभी? जी पर हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह सब खैरियत है। जी अभी पढ़ो आप, अभी। हाँ हाँ पढ़े। औज़ु बिल्लाहि जी बोलिए अभी। नहीं, आपकी आवाज़ थोड़ी थोड़ी ब्रेक हो रही है, आप फिर भी पढ़े इंशाल्लाह, देखते हैं। अच्छा, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वहाज़ा किताबुन अन्ज़लनाहु लज़ी बैन यदैहि वलितुनज़िरा उम्मल क़ुरा वमन लहा युमिनून बिही वहुम अला सलातिहिम युहाफ़िज़ून। जी ठीक है, जज़ाकल्लाह खैर। हाँ तर्जुमा हाँ जी। कर दी। नहीं, वही आपकी आवाज़ थोड़ा ब्रेक हो रही है, मैं ही तर्जुमा कर लूंगी। जी आप जी आप ओके, चलिए। तो हाजा किताबन, तो ये कुरान के बारे में कहा जा रहा है कि ये किताब है अनजल ना हो, हमने नाजिल की। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हम इसको ऐसे लाइटली ना पढ़ें, हमने अल्लाह ताला ने नाजिल की है इसको, जो बरकत वाली है। बरकत किसको कहते हैं? खैर, जिसमें बहुत ज्यादा खैर होता है उसको बरकत कहते हैं। तो यानी कि ऐसी किताब है जिसमें बहुत खैर और बरकत है। और ये क्या करती है? मुसद्दिक़ल तस्दीक करती है जो इससे पहले की किताबें हैं। यानी कि पहले की किताब पढ़ेंगे तो कुरान में जो अहकाम आए हैं उससे ही रिलेटेड बहुत सारे मैटर्स उसमें भी होते हैं। यानी कि किताबों को पढ़ने से समझ के आता है कि ये एक रब के तरफ से ये सारी किताबें नाजिल हुई हैं। यानी कि उसमें भी कुछ मैटर ऐसा होता है और कुरान में भी वो मैटर थोड़ा बेहतर होकर आता है। यानी कि मिसाल के तौर पर अब तौरात है, उसमें भी पहले के रसूलों के बारे में पूरे वाक़यात हैं। इंजील है, उसमें भी पहले के नूह अलैहिस्सलाम है या आदम अलैहिस्सलाम है और जन्नत का वाक़या है, वो सारा कुछ उसमें भी होता है। तो ये क्या है, कुरान भी उसी को अगेन तस्दीक करते हुए फिर अब के जो मैटर्स हैं उस पर जो है बात आएगी। वलितुनज़िरा उम्मल कुरा, और अल्लाह ताला ने ये किताब क्यों नाजिल की? ताकि वो डराए या वार्न करें। उम्मल कुरा, अहले मक्का। उम्मल कुरा यानी कि मदर, जैसे कि आज के वक्त में हम कहते हैं कैपिटल सिटी, तो उम्मल कुरा, कुरा बस्तियों को कहते हैं। उम्मल कुरा क्योंकि मक्का, मक्का एक सेंटर था कि तमाम आसपास के लोग मक्के को आ रहे थे, जैसे कि हमें मालूम है एक तो खाने काबा के लिए भी आते और तिजारत के लिए भी लोगों का आना जाना था। तो उम्मल कुरा, तो इसलिए यहाँ पर मक्का कहा गया है, ठीक है। तो ताकि तुम डराओ मक्के को, वमन हौला, मक्के वालों को और फिर आसपास के भी लोगों को। तो सबसे पहले क्योंकि मक्के में थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो पहले वहां के लोगों को फिर जाकर आसपास के भी लोगों को डराएं।
वल्लजीना युमिनूना बिल-आखिरती, और वो लोग जो ईमान रखते हैं आखिरत पर, उन लोग, यानी कि डरेंगे कौन? आप तो सबको सब तक मैसेज पहुंचाएंगे, लेकिन इबरत लेगा कौन, नसीहत लेगा कौन? वो जो आखिरत पर ईमान रखता है। युमिनून बिही, और इस पर ईमान रखते हैं, किस पर? कुरान पर। वो हम अला सलातिहिम युहाफिजुन, और जिसको आखिरत और किताब पर ईमान है, वो सबसे पहले क्या काम करेगा? अपने सलात, नमाजों की हिफाजत करेगा। तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपनी भी नमाजों की हिफाजत करें, और अपने अपने घर वालों में भी देखें। सबसे ज़्यादा तो हमारी औलाद ही हमारी जिम्मेदारी है, उनकी तरफ थोड़ा ख्याल करें। 7 साल से शुरू कर दें, 10 साल में वो पाबंदी से नमाजें उन्हें अदा करनी चाहिए। तो उनकी मदद करें आप, कि देखें कि कहाँ पर उन्हें किस तरह की परेशानी हो रही है अपनी नमाज अदा करने में, तो उनके लिए आसानियाँ पैदा करके दें। उन्हें एडवाइस करें कि किस तरह से वो कर सकते हैं। वजू का मसला है, एक बार भी वो अपने आज़ा को अच्छी तरीके से धो सकते हैं। ठंडा पानी है, थोड़ा गर्म पानी